अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक शख्स जिसको पूरे निज़ाम ने ज़ोर लगा के जेल में बंद किया वो पाबंद सलासल है और वो उनकी बनाई गई जेल के अंदर बज़ाहिर कैद है, मगर उसकी सोच बहुत आज़ाद है। सोच इन मानों में कि उसको कहा जाता है कि मुल्क से बाहर चले जाओ, वो कहता है मैं नहीं जाऊँगा। उसको कहा जाता है कि ये बात मान लो, वो कहता है कबूल ही नहीं है। वो कहता है सारी उम्र जेल गुजार लूँगा मगर इनकी ग़ुलामी कबूल नहीं करूँगा। जबकि जो जेल में डालने वाले हैं वो थर थर काँप रहे हैं। कभी सर्वे पर पाबंदी लगा देते हैं कि आवाम की राय दूसरी आवाम तक ना पहुंच जाए, कभी टीवी पर दिखाने पर पाबंदी लगा दी जाती है। आखिर खौफ क्या है, किस बात का धड़का लगा हुआ है? अब वो जेल के अंदर है। तारीख में पहली बार ऐसा हुआ होगा कि वो शख्स जिसका केस है वो अदालत में मौजूद है लेकिन जज भगोड़ा बना हुआ है। कभी जज छुट्टी पे चले जाते हैं, कभी जज साहब बैठ ही नहीं पा रहे, बार बार बीमार हो जाते हैं, जबकि वो शख्स कहता है कि मैं हाजिर हूँ। ये मनाजिर हमने माजी में नहीं देखे। यहाँ पे तो लोग लंदन भाग जाते हैं, वो मुल्क में बैठा हुआ है और वो कहता है कि मैं यहाँ पे हूँ, जज साहब छुट्टी पर हैं। अब खबर क्या है? अब अटक में ऐसा क्या हुआ है कि आपको जेल के बाहर पुलिस ही पुलिस निकालनी पड़ी है? बहुत दिलचस्प खबर है। अब कल एक जड़ांवाला में मामला हुआ, जिस तरह से क्रिश्चियन कम्युनिटी को नुकसान पहुंचाया गया, चर्चों को आग लगाई गई। फिर 9 मई वाला वाक़या हुआ। अब एक दिलचस्प खबर सुने कि आईजी पंजाब को अवार्ड देने का ऐलान किया गया है। शायद 9 मई पर उनकी खिदमात बड़ी अच्छी हैं, कल जड़ांवाला वाक़या में शायद उनकी खिदमात बड़ी अच्छी थी, या बाकी जो उन्होंने किया है वो आप खुद ही फैसला कर लीजिए। अब अटक में इमरान खान है, वहाँ पर इन्होंने अपनी तरफ से जब इसके मामलात होते हैं तो इंटेलिजेंस इदारों से रिपोर्ट्स ली जाती हैं, सब कुछ करके इतना इन्होंने अपना ख्याल रखा कि यहाँ तक कि यहाँ पर इमरान खान को रखेंगे तो सब कुछ सिक्योर है, कोई ख़तरा नहीं है। इससे पहले हमने सुना था कि जेल के अंदर इमरान खान कोड वर्ड में गुफ्तगू करते हैं, फिर अहलकारों को इवन कैदियों को भी इस जेल से निकाल के और जेलों में फेंकना पड़ा। फिर बताया गया कि अमले के ऊपर फ़ोन की पाबंदियां लगाई गई हैं, व्हाट्सएप यूज़ नहीं कर सकते, यानी इतनी परेशानी है। लेकिन आज अटक की सड़कों के ऊपर पुलिस ही पुलिस निकालना पड़ गई है। उसकी वजह क्या है मैं वो आपको बताना चाहता हूँ। कौन सा खौफ है? 14 अगस्त पर क्रैकडाउन किया गया, लोग पकड़े गए, घरों से उठाए गए। भला क्यों? 14 अगस्त है, सब ने निकलना है, कहीं तहरीक इंसाफ वाले झंडे ना लहरा दें, इतना खौफ है। ये पहले मंजर पाकिस्तान में नहीं हुआ करते थे, बल्कि एक और जगह पर हमारा टीवी रिपोर्ट किया करता था जिसे हम मकबूजा कश्मीर कहते हैं। सूरत हाल ये है, जाहिर है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की रिपोर्ट्स आती हैं, आईबी लगी हुई है, एमआई, दीगर बहुत सारे इदारे हैं गवर्नमेंट के पास जहां से रिपोर्ट्स आती हैं। तो डर है, धड़का लगा हुआ है कि अटक के अंदर वो बंदा जो कैद है वो कैद में नहीं है, बल्कि वो तमाम लोग जो उसे कैद किए बैठे हैं वो उसकी कैद में हैं। अब आज अटक के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए वहाँ पे पुलिस ने फ्लैग मार्च किया है। फ्लैग मार्च 1-2 गाड़ियों का नहीं, 20 गाड़ियों का, और सैकड़ों की तादाद में आज जो है वो अहलकार सड़कों पर निकालने पड़ गए हैं। भला क्यों? अटक के लोगों को ये पैगाम देने के लिए कि वो जो जेल में बैठा हुआ है, हमें पता है कि आपके दिल में उसके लिए कितनी मोहब्बत है, हमें पता है कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं या क्या आपको धड़के लगे हुए हैं। आपने बाहर नहीं निकलना, देखो हमारी ताकत, देखो हम कितनी बड़ी तादाद में हैं। अगर इतना ही खौफ है तो इस जेल वाले से गुजारिश करवाएं कि पैगाम जारी कर दे कि आपने बाहर नहीं आना, क्योंकि लोग उसकी बात सुनते हैं। तो नाज़रीन इकराम, मौजूदा दौर का जो हाकिम वक्त है, जो असल हाकिम है पाकिस्तान के अंदर, उसका सबसे बड़ा क्राइसिस ये है कि ताकत तो गो उसके पास है मगर लोगों की मोहब्बत से वो महरूम है। मैंने आपको बताया कि वो शख्स कहता है मेरा केस सुना जाए, लेकिन जो जज साहब हैं वो आते ही नहीं है। जस्टिस आमिर फारूक आज आए ही नहीं, वो पहले ही अवेलेबल नहीं होते थे। आज फिर जब इमरान खान का केस लगा तो वो यही ड्रामे कर रहे हैं। कब तक आप डिले करेंगे जस्टिस आमिर फारूक साहब? सिर्फ तारीख के अंदर अपना किरदार आप लिखवा रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे। ओहदे ख़त्म हो जाते हैं, लोग रिटायर हो जाते हैं, ये सब कुछ ख़त्म हो जाता है, लेकिन लोग और तारीख ऐसे लोगों को, ऐसे स्याह किरदारों को नहीं भूलती। आप बैठे रहे आमिर फारूक साहब। अब इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है।
ان کے بہاف پر ایک درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے ملک بھر میں، چونکہ ان پر درجوں مقدمات ہیں اور اس کیس کے اندر اگر ان کی ضمانت ہوتی ہے تو باقی کیسز کے اندر ان کی گرفتاری کا معاملہ ہے۔ اس لیے انہوں نے 184 سب کلاس 3 کے ذریعے یہ کہا ہے کہ دیگر مقدمات میں ان کی گرفتاری روکی جائے، اور اس درخواست کے اندر انہوں نے وفاقی حکومت کو، آئی جی پنجاب کو، بلوچستان کو، سپرنٹینڈنٹ جیل اٹک کو فریق بنایا ہے، نیب، ایف آئی اے، انسداد دہشت گردی عدالت اور اسلام آباد کو بھی جو ہے وہ فریق بنایا ہے۔ پرپز یہ ہے کہ عمران خان یہاں سے نکلیں گے تو باقی کیسز کے اندر گرفتار کر لیے جائیں گے، اس لیے ان گرفتاریوں سے بچنے کے لیے یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ چونکہ مختلف مقدمات میں ان کی جو ضمانتیں ہیں، ان کی درخواستیں جو ہیں وہ مسترد ہو رہی ہیں، تو اس وقت عدالت سے انہوں نے استدعا کی ہے کہ حکومتی مشینری کو استعمال کرتے ہوئے جو عمران خان سے سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے وہ سیاسی انتقام بند کیا جائے۔ عمران خان سابق وزیر اعظم ہیں اور ملک کی سب سے بڑی جماعت کے وہ سربراہ ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ رکے گا نہیں۔ اب اس اٹک جیل کے اندر جہاں پہ آپ نے آج درجنوں پولیس کی گاڑیاں اور اہلکار سینکڑوں کی تعداد میں نکالے، وہاں پہ عمران خان کے وکلاء بھی پہنچے، انہوں نے 6 نام لکھ کے دیے کہ ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں، جس میں شعیب شاہین تھے، سمیر کھوسا صاحب تھے، پھر بیرسٹر گوہر علی تھے، پھر نعیم حیدر پنجوتھا، عمیر نیازی، علی اعجاز بٹر، لیکن ان 6 میں سے صرف ایک شخص کو، نعیم حیدر پنجوتھا کو ملنے کا موقع دیا گیا۔ چلے ایک کی ملاقات ہو گئی ہے، باقیوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا۔ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ خوف کا ایلیمنٹ کیا ہے۔ دوسرا، حسان نیازی کو گرفتار کیا گیا، ان کو غائب کر دیا گیا، بتایا نہیں جا رہا تھا کہ وہ کہاں پر ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ نے ان کو 18 اگست کو پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ 18 اگست کو ان کو پیش کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو ایک اور ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں، وہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ انوار الحق کاکڑ، جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج ان کی کابینہ حلف لے گی، تو میرے پاس اطلاعات ہیں کہ ابھی کچھ دیر میں وہ حلف اٹھائیں گے، لیکن انوار الحق کاکڑ نے جو کابینہ رکھی ہے اس پر انہیں داد دینی چاہیے۔ مرتضیٰ سولنگی، جو خود کو صحافی کہتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کسی سے پوچھئے کہ ان کا کیا تعلق ہے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ساتھ، تو آپ کو بہت اچھے سے پتہ چل جائے گا۔ اب اس صحافی کو نگران وزیر اطلاعات بنایا جا رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان صحافیوں کی ایسی کون سی خدمات ہوتی ہیں، آخر کون سی ایسی صحافت ہوتی ہے جس کی بنیاد پر ان کو وزارتوں سے مشیر، اسپیشل اسسٹنٹ کے عہدوں سے نوازا جاتا ہے؟ میرا یہ مطالبہ ہے ایک عام شہری کے طور پر، ایک عام پاکستانی کے طور پر، کہ مرتضیٰ سولنگی، عامر میر، محسن نقوی، فہد حسین اور بہت سارے نام، نجم سیٹھی، میں حالیہ دور کی بات کر رہا ہوں، ان دنوں میں جن کو عہدوں سے نوازا گیا ہے، ان سب لوگوں کے کردار یونیورسٹیز اور کالجز کے اندر بچوں کو پڑھائے جائیں۔ میں کہتا ہوں کہ صحافت جاری رکھیں اس وقت تک جب آپ اپنی منزل یعنی وزیر، مشیر، معاون خصوصی اس عہدے تک نہ پہنچ جائیں۔ بچوں کو پڑھایا جائے کہ یہ شخصیات بیچاری کن کن مشکلات سے گزری ہیں، آخر کون سے کارنامے، کون سی خدمات انہوں نے سر انجام دیں کہ ان کو سرکاری عہدوں اور ان بڑے بڑے منصبوں پر بٹھایا گیا۔ سوال تو ہونا چاہیے کہ یہ رول ماڈل ہے کہ آپ ایسی صحافت کرو کہ حکومت آپ کو عہدہ دے اور آپ کو نوازے۔ مرتضیٰ سولنگی عمران خان کے بارے میں، تحریک انصاف کے بارے میں اوورآل کیا موقف رکھتے ہیں، ان کی ذرا ٹائم لائن چیک کر لیں۔ آپ ایک ایسا نگران وزیر اطلاعات رکھتے ہیں جن پر سنگین الزامات 2010 میں دی نیوز کی رپورٹ کے اندر لگے، اس شخص کو آپ لگا رہے ہیں۔ دوسرا، آدھے سے زیادہ صحافیوں کو تو اس نے بلاک کر کے رکھا ہوا ہے ٹویٹر پر۔ جس شخص کی اختلاف رائے برداشت کرنے کی یہ حد ہو، آپ اس کو اتنا بڑا منصب دے رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان نے ملک کے اوپر بہت سے قرضے بڑھائے ہیں۔ آج ایکسپریس ٹریبیون کی یہ خبر ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت آئی تھی، تحریک انصاف نے 3 سالوں میں اتنے قرضے نہیں لیے جو انہوں نے 15 مہینوں کے اندر 18.5 کھرب روپے کے قرضے لے کے پاکستان پر چڑھا دیے۔ پھر بھی ظلم پاکستان کے ساتھ کس نے کیا، یا پاکستان کی معیشت کو برباد کس نے کیا؟ عمران خان نے، کیونکہ وہ 6% پر ترقی کرتی معیشت کو چھوڑ گیا، جبکہ یہ جو موجودہ احباب ہیں ان کے قرضوں کا پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں گئے۔ آج سٹاک ایکسچینج کی حالت دیکھ لیں، ڈالر کی اڑان دیکھ لیں،
मगर शोर क्या मचाना है कि ये सब कुछ इमरान खान ने किया। अब जो लोग इमरान खान के बारे में गलाजत बक रहे थे उनमें से कुछ को तो अवार्ड्स दिए गए हैं, जबकि जिन्हें अवार्ड्स नहीं दिए गए अब उन्हें ओहदे दिए जा रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।